मैं हूं तासीर मुगर और आप देख रहे हैं टीएम पॉइंट। मैं इस वक्त मौजूद हूं थाना सब्जी मंडी के अंदर, जहां पर आज से चंद माह कबल जो है एक मर्डर हुआ था, जिसके लिए पुलिस को एक बहुत बड़ा चैलेंज दरपेश था कि उसके मुल्ज़मान कैसे पकड़े जाएं। वो काफ़ी मेहनत की गई, लेकिन जैसे जैसे अफसरान चेंज होते गए वो केस भी वैसे वैसे ही लेट होता गया। वो उनकी जो इंक्वायरी हैं ऐसे ही नीचे जो है फाइलों की नज़र होती गई। लेकिन आज जब डीएसपी साहब चेंज हुए और उसके अलावा जब इसकी इन्वेस्टिगेशन दोबारा से नए सिरे से की गई, तो पता ये चला कि ये जो शख्स इटली से आया है उसको कत्ल कैसे किया गया और इसको कत्ल करने की वजह क्या थी। ये भी अभी जो मुल्ज़मान हैं वो भी गिरफ्तार हो चुके हैं, पहले उनसे जानेंगे। और उसके बाद जो डीएसपी जो सब्जी मंडी हैं उनसे भी जानेंगे कि ये कत्ल आपने ट्रेस कैसे किया। पहले जो मुल्ज़मान हैं उनसे जानेंगे। जी ये बताइएगा, जी आपके खामन थे जो कत्ल हुए? मेरे खावन नहीं थे, मेरे बहनोई थे। आपके बहनोई थे, वो कत्ल कैसे हुए? गैरत के नाम पे हमने उन्हें कत्ल किया। अच्छा, तो उनका क्या किसी के साथ कुछ तल्लकात थे जिस वजह से आपने उसको कत्ल किया? किसी ये मुझे नहीं पता किसी के साथ तल्लुकात थे कि नहीं, लेकिन जब मैं उनके घर में गई थी, मेरे साथ बदतमीजी पे उतरे, तो ये गैरत ही हुई। एक बहन को कैसे ही गवारा होता है कि उसके सामने उसकी बहन के साथ बदतमीजी की जाए। अच्छा, आपकी बहन ने उनको कत्ल किया? मेरी बहन ने कत्ल का कोई इरादा नहीं था किया। हमने अपने आप को बचाने के लिए उसके भांजे को फ़ोन किया, वो आए ताकि उसको समझाए और हमारी थोड़ी बहुत जान बच सके, लेकिन उसने आते ही उसका काम ख़त्म कर दिया। उसके भांजे ने उसको मारा, आपके कहने का मतलब? हाँ जी, आपके कहने पे ये सब कुछ हुआ है? हमारे कहने पे ये था कि उसे हमारे से मतलब हमारी जान बचाई जाए, हमारी हेल्प की जाए। हमने अपने हेल्प के लिए उसे बुलाया था और हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं था। आपको पहले बता चुकी हूँ, अगर मेरा ऐसा कोई इरादा होता या हमारा प्लान होता तो वो हमें खुद घर से लेने ना आता। अच्छा ये है मैडम, हमने तो अक्सर यही देखा है गैरत के नाम पर तब कत्ल हो जाता है तब जब उस शख्स का किसी खातून के साथ कोई होता है या किसी और औरत को देखा जाता है, उसके बाद उसको जो है वो कत्ल किया जाता है। ऐसा तो इनकी बातों से ऐसा नहीं लग रहा कि वो कोई गैरत का मामला था। आप कैसे इसको गैरत का रंग दे सकती हैं? घरों में तो अक्सर झगड़े होते हैं, उनका हल भी होता है, आप कैसे कह सकती हैं कि गैरत के नाम पर कत्ल किया? मेरी शादी को ना 15 साल हो चुके हैं। ठीक है, मैं उनके बच्चों की माँ हूँ। ठीक है, मेरे 5 बच्चे हैं, जिसमें से 3 की डेथ हो चुकी है, 2 बच्चे मेरे पास हैं। ठीक है, इसके पहले भी ऐसी छोटी मोटी हरकत हम बर्दाश्त करते आए हैं। कभी मेरी बांजी के साथ हरकत कर ली, चले ठीक है, चुप कर गए हैं, कोई नहीं। मेरे अंकल हैं, मैं वो खाला को बताती हूँ, ये है वो है, पर्दे डालते रहे हैं। बस इस दफ़ा हमसे कंट्रोल नहीं हो सका। तो आपने उनका मर्डर करवा? हाँ जी, मर्डर हो गया उनका। नहीं, वो मुलज़म गिरफ्तार नहीं हुआ। वो गिरफ्तार नहीं हुआ। तो इसका इसका तो कोई हल भी था ना कि बैठ के कोई बात हो जाती। आप वो कोई नशा भी करते थे? हाँ जी, वो नशे के आदी थे, शादी से पहले ही नशे के आदी थे। उनके भाइयों को भी पता है और बाकायदा वो मोहल्ला वसनपुरे में वो उनके ऐसे ही जनाकार भी थे, शराबी भी थे और जवारी भी थे। ये तो अब वो तो उनसे कैसे पूछेंगे, मरने वाला तो मर गया, लेकिन आप तो अब इल्ज़ाम लगा रही हैं। आपके मियाँ थे, आप उनकी बेगम, उनके बच्चे भी हैं आपसे। आपको ये इल्ज़ाम लगाने से पहले या कत्ल करने से पहले ऐसा कोई ख्याल नहीं आया कि आपके पास जो उनके बच्चे हैं छोटे छोटे वो यतीम हो जाएंगे, उनका कौन कोई बाली वारिस होगा उसके बाद? तो आपको ये ख्याल नहीं है, आपने उसको डायरेक्ट जो है वो कत्ल ही करवा? 15 साल तक मैं यही सोचती रही हूँ कि मेरे साथ क्या होगा, पर पता नहीं कुदरत को यही मंजूर था, ये होना था, शायद ऐसे ही होना था। इसका हल यही था कि उनको मरवा दें। सर, हमने मरवाने की नीयत से कब बुलाया था? हम आपको बार बार कह रहे हैं, हम मरवाने की नीयत से नहीं बुलाया था, हमने अपनी हेल्प के लिए बुलवाया था। तो वो मर तो गए ना, हेल्प के लिए जो बुलाया वो चल महाकत्ल बस तो हो ठीक गया। है सर, हमने इतना ही कहना है। अब हमारे डीएसपी हमारे साथ खड़े हैं, उन्होंने आपको खुद गवाही दी है, अब हम इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कह सकते। ठीक है जी, हम डीएसपी जो हैं थाना क्याली के, उनसे बात करेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा, ये बड़ा चैलेंज था पुलिस के लिए। आप पहले भी यहाँ पर तैनात किए गए हैं, पहले भी ये जो रह के गए हैं यहाँ पर, तो आपने बड़े बड़े मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया है। तो आपने आते ही ये जो है 10 माह से केस पेंडिंग था, इसको आते ही बड़े अच्छे तरीके से मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया है, बड़े टेक्निकल अंदाज में जो है तफ्तीश करके। लेकिन अभी जो है ये तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है? जो तीसरा मुल्ज़म है वो कब तक गिरफ्तार होगा?
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو قتل ہے جی، ہمیں یہ 24 دسمبر 2021 کا قتل تھا۔ اس وقت تو میں یہاں تعینات نہیں تھا۔ جب میں یہاں چند دن پہلے میری تعیناتی ہوئی ہے تو مجھے سی پی او صاحب نے بتایا کہ اس میں جو مقتول کی بیوہ نجمہ ہے وہ بھی، اور اس کے ساتھ باقی لوگ بھی آئے ہیں، اور یہ اس میں انہوں نے احتجاج بھی کیا تھا، قتل کے بعد روڈ بھی بلاک کیا تھا کہ ان کا یہ قتل ہوا ہے اور ابھی تک یہ ٹریس نہیں ہوا۔ تو جب مجھے ٹاسک دیا گیا تو پھر میں نے اس کی دوبارہ نئے سرے سے تفتیش شروع کی۔ اس میں پھر میں ایس ایچ او کو ساتھ لے کے موقع پہ گیا، موقع دیکھا، دونوں فریق وہاں موجود نہیں تھے، ظاہر ہے اس گھر کو جہاں قتل ہوا تالا لگا ہوا تھا۔ تو جب میں نے وہاں سے حالات واقعات دیکھے کہ یہاں پہ یہ ڈیڈ باڈی ملی ہے، سردیوں کی رات، دھند بھی تھی، تو کیسے ممکن ہے کہ یہاں قتل بھی ہوا نظر نہیں آتا، کوئی بلیڈنگ نہیں، کوئی کچھ نہیں، اور یہ کوئی بندہ دوسری جگہ قتل کر کے یہاں لاش کیسے پھینک سکتا ہے؟ تو مجھے جو شک ہوا اس میں نے پھر مقتول کی جو بیوہ ہے نجمہ بی بی، اس کو بلوایا، جس نے بتایا کہ اس دن میری سسٹر بھی گھر آئی تھی، والدہ بھی آئی تھی۔ جب ان کو بھی بلا کے میں نے سوالات کیے تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ قتل انہوں نے گھر میں کیا ہے، اور اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے انہوں نے گھر کے سامنے خالی پلاٹ میں پھینک دیا ہے۔ بڑی واضح سی بات ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ رات کو ٹائم، کوئی رات کھانے کے بعد کوئی بندہ گھر سے نکلتا ہے، تو ان کا موقف تھا کہ وہ گھر سے باہر گیا، پیدل چلا گیا، چابی اس کی جیب میں تھی موٹر سائیکل کی، جبکہ گاڑی بھی گھر کھڑی ہے، اور پھر کوئی بندہ اپنا موبائل گھر چھوڑ کے نہیں جاتا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ موبائل گھر پڑا ہے اور وہ چلا گیا رات کے ٹائم کہیں کسی کام کے لیے، اور اس کے جانے کے پھر 2-3 گھنٹے بعد اس کی ڈیڈ باڈی مل رہی ہے؟ تو جب میں نے اس میں یہ ہے کہ وہ جو اب ملزمان ہیں وہ تو پکڑے گئے ہیں، ایک ملزمان ابھی بھی فرار ہے، جو جنہوں نے اس کو قتل کیا ہے خاتون کے کہنے پہ۔ ابھی وہ خاتون جو ہے اس کو جو ہے وہ غیرت کے نام پر قتل کا رنگ دے رہی ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ کہاں تک تفتیش پہنچی ہے؟ کیا وہ ملزم کب تک گرفتار کیا جائے گا؟ دیکھیں جی، ابھی جو ہمارے پاس جو ہے اطلاع، ہم نے فوری طور پہ اس ملزم کا جو انہوں نے نام بتایا اس کو ہم نے چیک کیا ہے، وہ اور آؤٹ آف کنٹری جانا بیان ہوا ہے، پاکستان میں نہیں ہے۔ اس کی ہم واپس لانے کے لیے بھی ہم نے وہ پروسیس شروع کر دیا، انشاءاللہ وہ بھی جلد قانون کے شکنجے میں ہوگا۔ اس میں کسی سے قانون کے علاوہ کوئی رعایت نہیں ہوگی، قانون کے مطابق جو بھی ہوگا وہ ہم کریں گے انشاءاللہ۔ تو یہ جو ہے ان کا موقف ہے کہ غیرت کے نام پہ، یہ تو ایک قاتل کا موقف ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتا ہے۔ باقی ہم قانون کے مطابق جو ایویڈنس ہے اس مقدمے کو چالان کریں گے، آگے عدالت نے پھر اس کو دیکھنا ہے اور فیصلہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ یہ مقدمہ سزا ہوگا۔ جی سر، یہ ڈی ایس پی خیالی جوسف صاحب، آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا تھا کہ ملزمان جو بھی ہو وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو ہے وہ کوششیں تو کرتا ہے، لیکن یہ ایک 302 کا معاملہ ہے، قتل کا معاملہ ہے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے ملزمان جو بیانات بدل رہے ہیں کہ یہ غیرت کے نام پر قتل ہے۔ ایسا کچھ نہیں، قتل جو ہے وہ کیا گیا ہے، ایک شخص کا قتل کیا گیا ہے، اور اوورسیئر پاکستانی ہے، اٹلی سے چند ماہ پہلے ہی یہاں پر آیا تھا اور اس کو قتل کر دیا گیا، صرف اس وجہ سے کہ اپنے جو ہے وہ ناجائز تعلقات چھپانے کی بنا پر اس کو قتل کر دیا گیا۔ اس پہ جو ہے مختلف الزامات لگائے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے پولیس جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے۔ ملزم جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹری چلا گیا، جو پاکستان ہے وہ چھوڑ کر باہر چلا گیا۔ اس حوالے سے پولیس جو ہے اقدامات کر رہی ہے، جلد اس کو جو ہے وہ پاکستان لا کر گرفتار کر لیا جائے گا۔ ان کے جو تفتیش کا دائرہ کار ہے اس کو بھی جو ہے مزید بڑھایا جا رہا ہے۔ جی